अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेके न्यूज़ पॉइंट मेरे यानी साहिल इकबाल के साथ। नाज़रीन करम, जिस तरह से आप जानते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स जो हैं बहुत सारे, मतलब अगर हम शहरों की बात करें, गाँव की बात करें, बहुत सारे स्कूल्स जो हैं वो काफ़ी अच्छी वहाँ पर तालीम मिलती है और काफ़ी अच्छी तरीके से वो अपना काम जो है करते हैं। लेकिन हमने बहुत सारी जगहों पर ऐसे भी प्राइवेट स्कूल्स देखे हैं जो एजुकेशन के नाम पर एक बिज़नेस हब बने हुए हैं और वहाँ पर एजुकेशन कम बिज़नेस जो है ज़्यादा चलाया जाता है। हमने बहुत सारे स्कूल्स में ऐसा भी देखा है कि वो लोग जो बच्चे होते हैं या उनके पेरेंट्स होते हैं उनको फोर्स करते हैं कि आपको नए साल की जो किताबें हैं इसी स्कूल से लेनी है, और अगर आप बाहर से कहीं से लाते हैं तो आपके बच्चे को वहाँ पर एडमिशन नहीं मिलेगा। या यूनिफॉर्म की अगर बात करें, यूनिफॉर्म का सिलसिला भी इस तरह से हमने देखा था। लेकिन इन सब लोगों को जो डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन है उनकी तरफ से राहत मिली, और जिस तरह से हाल ही में डायरेक्टर एजुकेशन का जो बयान सामने आया उसमें उन्होंने वाज़िया तौर पर ये कहा कि अब कोई भी प्राइवेट स्कूल जो है वो अपनी मनमानी जो है नहीं कर सकता है, बल्कि अपनी परमिसेस में ना तो यूनिफॉर्म्स बेच सकता है और ना ही वो बुक्स यानी किताबें जो हैं वो बेच सकता है। साथ ही साथ इस ऑर्डर में ये भी बताया गया है कि जिस तरह से प्राइवेट स्कूल्स किसी ख़ास दुकान की या किसी ख़ास कुतुब खाना जो है जहाँ पर किताबें फ़रोख्त होती हैं, किसी ख़ास का उनको नहीं, वहाँ से वो किताबें नहीं ख़रीद सकते हैं, बल्कि हर कुतुब खाने में उनकी किताबें जो है वो अवेलेबल होनी चाहिए, और एक पेरेंट को जो है बिल्कुल फ्री होना चाहिए वो कि वो कहीं से भी अपने बच्चे के लिए किताबें ख़रीद सकें। तो इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जी अनवार साहब। हम इनसे बात करेंगे। जी अनवार साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। शुक्रिया साहिल। सर, सबसे पहले तो इस बात पर हम बात करते हैं कि जिस तरह से डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन ने अपने बयान में कहा था कि जो लोग जिनके पास ये प्राइवेट स्कूल्स में भारी भरकम फीसेस जमा करने की हिम्मत नहीं है, सुखत नहीं है, उनको चाहिए कि वो अब गवर्नमेंट स्कूल्स में जो है दाखिला करवाएं, बल्कि हम अपने इनरोलमेंट जो प्लान, उनका मिशन जो चल रहा है उसके तहत वो गवर्नमेंट स्कूल्स में उनको इनरोल करें। तो आप इस मूव को किस तरह से देखते हैं? देखिए, बात तो ये बहुत अच्छी है कि जो गरीब वालिदैन हैं, अगर सरकार की तरफ से, खासकर जो डॉक्टर साहब की तरफ से स्टेटमेंट आ गया कि जो लोग फीस नहीं दे सकते हैं उनको अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में एडमिट करना चाहिए, हम इसका वेलकम करते हैं। अच्छी बात है, होना चाहिए कि जो गरीब बच्चे हैं उनको सरकारी स्कूलों में फ्री तालीम, उनका तो हक है, ये उन पर कोई ऐसा नहीं है। और मैं ये मानता हूँ कि जितना डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन, जितने टीचर्स, खासकर डॉक्टर साहब ज़ाती तौर जितना इस वक्त मेहनत कर रहे हैं कि वो डिस्ट्रिक्ट टाउन्स में जाते हैं, गाँव में जाते हैं, या ऑफिस में सुबह से शाम तक इस पे लगे हुए हैं। लेकिन सवाल है कि एट व्हाट प्राइस? सरकारी स्कूलों में एक गरीब बच्चे की तालीम पे सरकार का, जब हम मुख्तलिफ एंगल से उसकी कैलकुलेशन करते हैं तो तकरीबन एक बच्चे पे 11,500 रुपये का खर्चा आता है एक महीने का। जबकि प्राइवेट स्कूलों में फ़ीस होती है स्टार्ट 1.5-2 से, जो कम्युनिटी स्कूल हैं या ट्रस्ट के तहत चलने वाले हैं, और हायर साइड पे जाएंगे तो 2,000-3,000, कुछ स्कूल होंगे जिनकी 3,000 या 3,500 के आसपास होगी। बाकी स्कूलों की एवरेज फ़ीस देखें, और अगर हम इसको पूरी तरह से कैलकुलेट करें तो ये 530 रुपये बनता है एवरेज फ़ीस, जबकि गवर्नमेंट का फ़ीस है 11,500 रुपये पर मंथ पर चाइल्ड। देखिए, चाहे आप कान यहाँ से पकड़ें या कान वहाँ से पकड़ें, बात तो एक ही है कि ये पैसा पेरेंट ही देता है। फ़र्क यह है कि सरकारी स्कूलों में जो बजट है 12,000 करोड़ का, वो बजट भी हमारा है, जीएसटी हम पे करते हैं, टैक्सेस हम देते हैं, वही पैसा, वही टैक्स का पैसा बजट की सूरत में एजुकेशन डिपार्टमेंट को मिलता है, जिसमें एक बच्चे पे में एक महीने का 11,500 रुपये का खर्चा आता है। दूसरी तरफ से प्राइवेट स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूलों के पास आमदनी का कोई ज़रिया नहीं है, उनके पास सिर्फ जो पेरेंट्स की फ़ीस है जिनसे स्कूल चलते हैं। ये अच्छी बात है कि सरकार अपने स्कूलों को अपग्रेड करे, गरीब बच्चे वहाँ जाएं, बल्कि अमीर बच्चे भी वहाँ जाएं, अच्छी बात है। लेकिन कहते हैं ना कि चैरिटी बिगिन्स एट होम, पहले उनको अपने बच्चे ही उन स्कूलों में दाखिल करने चाहिए, एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर कोई बच्चा प्राइवेट स्कूल से गवर्नमेंट स्कूल में जाना चाहता, हम उसके खिलाफ नहीं हैं, लेकिन पहले उसको प्राइवेट स्कूल का फीस क्लियर करना चाहिए, क्योंकि ये तो है नहीं कि उसने 2 साल 3 साल प्राइवेट स्कूल में पढ़ा और उसके बाद अचानक गवर्नमेंट स्कूल में चला गया, वहाँ की फ़ीस ने बाकी रखी। उस फीस का ताल्लुक वहाँ के टीचर्स की सैलरी, वहाँ के स्कूल के खर्चे, सीधी सी बात है। अगर वो पैसा वो पे नहीं करता, वो तो क्राइम है।
وہ تو آپ پھر کیا کرتے ہیں کہ یہ ایسی بات ہے کہ آپ وہاں سے بےمانی کرو، وہاں فیس مت دے دو، یہاں آ جاؤ. یہ صحیح بات نہیں ہے. صحیح بات یہ ہے کہ کوئی بھی سرکاری اسکول میں جانا چاہے موسٹ ویلکم ہے، لیکن پہلے اس پیرنٹ سے سرکار پوچھے کہ کیا آپ نے پرائیویٹ اسکول کی فیس جو ہے وہ دی ہے، وہ پے کی ہے، اور کیا آپ نے وہاں سے اکاؤنٹس کلیئر کیے ہیں. سرکار کو چاہیے کہ ہر پیرنٹ سے این او سی لے لے کہ کیا اس نے جس اسکول میں پڑھتا تھا وہاں کی فیس پے کی ہے، تاکہ وہاں کے ٹیچر، وہاں کا اسٹاف سفر نہ کریں اور وہاں کے خرچے متاثر نہ ہوں. ادروائز یہ پورا اکانومی اسکولوں کا جو سیٹ اپ ہے پورا ڈسٹرب ہوگا، یہ کولیپس کر جائے گا. یہ جی سر اس حوالے سے ایک سوال ہے، جس طرح سے آپ نے کہا کہ ان کو پہلے کلیئر کرنا ہے پرائیویٹ سکولز میں جو ان کا کھاتہ پینڈنگ ہوگا، تو ظاہر سی بات ہے جو لوگ غریب غربا ہوں گے جو پرائیویٹ سکول چھوڑ کر اب گورنمنٹ سکولز میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ان کے پاس وہ پیسے نہیں ہوں گے. اور خاص کر کووڈ کی مہاماری نے ہم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ جو ہٹ طبقہ ہوا وہ یہی مزدور طبقہ تھا، اور یہی لوگ ہیں جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو دن کو کماتے ہیں اور شام کو کھاتے ہیں، جن کی ہینڈ ٹو ماؤتھ ارننگ ہے. تو وہ کیسے کلیئر کریں گی پہلے پرائیویٹ سکولز کا وہ فیس اور اس کے بعد پرائیویٹ اسکول بھی کیا کرے گا؟ پرائیویٹ اسکول میں بھی ٹیچرز ہیں، سٹاف ہے، اور غریب کا بچہ غریب اسکول میں ہی پڑھتا ہے. اس اسکول کی اکانومی ویسے بھی ویک ہوتی ہے، بلڈنگ رینٹ پہ ہوتی ہے عام طور پہ. سٹاف خاص کر کلاس 4 سٹاف، اس کے بعد ٹیچرز، اس کے بعد پرنسپل، اس کے بعد مینجمنٹ کے ایکسپینس، اس کے بعد انہوں نے بینک سے لون لیے ہوتے ہیں، وہ کہاں جائیں گے؟ گورنمنٹ نے کوئی ٹیکس معاف تو نہیں کی، گورنمنٹ نے کوئی چھوٹ تو نہیں دی. یہ اصل میں سرکار کی ذمہ داری ہے. سرکار جب ایک سرکاری ملازم کو چائلڈ الاؤنس کے لیے 2500 روپے ایک مہینہ کا دیتی ہے، کیا وہ غریب پیرنٹ کو یہ 2500 روپے نہیں دے سکتی ہے؟ جس طرح سرکار دوسری اسٹیٹس میں سرکار نے اکاموڈیٹ کیا، بلکہ گورنمنٹ نے کمپنسیٹ کیا ٹیچرز کو، اسکول مینجمنٹ کو، یہاں بھی ایسا ہی کریں. یہ تو سمپل سی بات ہے، یہ سرکار کی ذمہ داری ہے. کووڈ کے نام پہ جو فنڈز آئے ہیں، اس کے علاوہ جو بہت ساری سکیمز ہیں جو لیپس ہو رہی ہیں، ہزاروں کروڑ روپیہ ہمارا ہر سال جو ہے لیپس ہوتا ہے، وہ ان یوٹیلائزڈ رہتا ہے. کیوں نہ سرکار وہ پیسہ یوٹیلائز کر کے ان غریب والدین کی فیس جو ہے ان کو دے دے، ان کے اکاؤنٹ میں ڈال دے. سر رائٹ ٹو ایجوکیشن کی اگر ہم بات کریں تو رائٹ ٹو ایجوکیشن جس طرح سے باقی اسٹیٹس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی غریب بچہ ہے جو پڑھ نہیں سکتا ہے، گورنمنٹ اس کا جو ہے ایجوکیشن کے لیے فیس دیتی ہے. کیا جموں کشمیر میں ایسا نہیں ہوتا ہے، اور کیا وجوہات ہیں اگر نہیں ہوتا ہے؟ دیکھیے سوال یہ کہ آر ٹی ایکٹ جو ہے یہ فلی اس وقت یہاں پہ لاگو نہیں ہے. ادروائز آر ٹی کے تحت 25% بچوں کی فیس جو ہے وہ سرکار کو دینی ہے. ان کے لیے تعلیم فری ہے. وہ کسی بھی اسکول میں جائیں، کسی بھی اسکول میں غریب بچہ اگر جاتا ہے تو 25% تک اس کے لیے ریزرویشن ہے. اس اسکول میں 25% بچوں کے لیے ریزرویشن ہے، اس کی فیس سرکار کو دینی ہے، اور وہ بھی سینٹرل گورنمنٹ کو. اب سرکار امپلیمنٹ کیوں نہیں کر رہی، اس میں تو ہمارا کوئی دوش نہیں، ہمارا کوئی قصور نہیں. یہ سرکار کو سوچنا ہے. جب سکیم ہے، جب آر ٹی لاگو ہے، تو کیوں نہیں سرکار 25% کی فی ان اسکولوں کو پے کرتی ہے؟ فنڈس اویلیبل ہے، یہ سرکار کیوں نہیں کر رہی؟ یہ آپ کو سرکار سے پوچھنا چاہیے. فیس کی اگر ہم بات کریں تو ایک اور سوال جو ہر کسی کے ذہن میں آتا ہے کہ جب ایجوکیشن آن لائن موڈ پر ہو رہی تھی، جب ہم آپ کے جو اسکول پرمیسز ہے اس کو یوز نہیں کر رہے ہیں، جب ہم آپ کی لائبریری کو یوز نہیں کر رہے ہیں، جب ہم باقی چیزوں کو جو وہاں پر ہیٹنگ یا ٹھنڈ کا جو انتظام وہاں پر ہوتا ہے، سردی کا انتظام، وہ چیزیں اگر ہم یوز نہیں کر رہے ہیں تو ہمیں ان چیزوں کے لیے پیسہ کیوں دینا پڑتا ہے؟ یہ آلریڈی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کیا ہے. اس ایشو پہ کافی ساری بحثیں ہوئی ہیں. سوال یہ ہے کہ آپ بجلی کسی فیکٹری کا، کسی کامرشل اسٹیبلشمنٹ کا بجلی یوز نہیں کرتے ہیں، لیکن سرکار پھر بھی ڈیمانڈ چارج اس کے لیے لیتی ہے. آپ ٹیلی فون یوز کریں نہ کریں، اگر آپ کے پاس لینڈ لائن ہے آپ کو پھر بھی بل پے کرنی ہے، جو ڈیمانڈ چارجز ہوتے ہیں. سرکار نے کون سا ٹیکس معاف کیا؟ بلکہ الٹا سرکار نے اس کووڈ کے دوران ٹیکسز بڑھائے. جیسے ہمیں میونسپلٹی کا 2,500 روپے ہوتا تھا، وہ 20,000 کر دیا. ہر ٹیکس گورنمنٹ نے 10 ٹائمز، 15 ٹائمز، 5 ٹائمز یا ڈبل کر دیا. اب جب سرکار کوئی ٹیکس معاف نہیں کر سکتے کیونکہ پھر سارا بجٹ ہی متاثر ہوگا، پھر یہ بات پرائیویٹ اسکولوں پہ ہی لاگو کیوں ہوگی؟ پھر سرکار کا جو 12,000 کروڑ کا بجٹ ہے، جو ہمارا ٹیکس کا پیسہ، وہ بھی واپس کرے. کیونکہ سیدھی سی بات، سرکاری اسکول میں بھی تو کوئی بچہ نہیں گیا. اگر ہمارے اسکولوں میں نہیں گیا تو یہ کوئی لاجک ہے نہیں، کیونکہ اسکولوں کے جو فکسڈ خرچے ہیں، جس میں ٹیچرز کا، نان ٹیچنگ سٹاف کی سیلری ہے، رینٹ ہے، بینک انسٹالمنٹس ہیں، بینک انٹرسٹس ہیں، یا اس کے ساتھ ساتھ جو اور
स्कूल के खर्चे वो कहाँ से मीट आउट होंगे? 1 लाख से ज़्यादा लोगों का रोज़गार स्कूल से जुड़ा हुआ है, वो कहाँ जाएंगे? लिहाजा ये कोई लॉजिक की बात है नहीं। ये सारी जिम्मेदारी बल्कि सरकार की है कि लोगों की जो इकॉनमी इस वक्त ख़राब है, सरकार को इंटरवेंशन करना चाहिए। सरकार को जिस तरह डीबीटी में होता है डायरेक्ट बेनिफिट जो ट्रांसफ़र है, ये गरीब पेरेंट्स जो बीपीएल पेरेंट्स हैं, जो गरीब पेरेंट्स हैं, उनके अकाउंट में सरकार अगर ये 2-2.5 रुपये जिस तरह ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को देती है, उनको भी दे दे तो ये मसला ही हल होगा। ये कोई उतना बड़ा मसला नहीं है, चंद 100 करोड़ का मामला, और गवर्नमेंट के लिए चंद 100 करोड़ कोई बड़ा इशू नहीं है। अब सरकार कुछ नहीं करती है तो हमारे इसमें दोष क्या है? सर, अब किताबों के हवाले से बात करते हैं। बहुत सारे स्कूल्स हैं जो किताबों के नाम पर लोगों को लूटते हैं और फोर्स किया जाता है कि हमारे स्कूल से किताबें खरीदें। उस पर प्राइवेट स्कूल देखिए, हमने सारे स्कूलों को लिखा है कि 370 आर्टिकल के एब्रोगेशन के बाद और उसके बाद ये कोविड की जो सिचुएशन बनी है, खामखा किताबों को चेंज ना करें, एक बात। दूसरी बात है कि जहाँ ज़रूरत हो, जैसे कोई एडिशन चेंज हुआ है जी, या कहीं पे ज़्यादा वैल्यू एडिशन हुई है या कहीं पे कुछ जो है वो अपडेशन आई है, तो जहाँ मजबूरी है वहाँ वो बेशक किताबें चेंज करें, लेकिन किताबें स्कूल में भी अवेलेबल होनी चाहिए और स्कूल से बाहर भी दुकानों पे अवेलेबल होनी चाहिए। यह नहीं हो कि एक ही दुकान पे अवेलेबल हो, उसको हम कहेंगे कि वो इन वे वो ज़्यादती है। हम उनको कहते हैं कि पहली बात यह है कि अगर किताबें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है तो मत करिए, ताकि ये वालिदैन पे कोई लोड ना रहे। दूसरा, अगर ज़रूरी है या आपको नई किताबें सप्लाई करनी है तो ये किताबें ओपन मार्केट में भी होनी चाहिए। ये हमारी पॉलिसी है। अगर कोई वायलेट करता है तो उसके लिए लीगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट है, उसके लिए बाकायदा और जो कमिटीज बनी हुई हैं उसमें स्कूल एसोसिएशन बिल्कुल क्लियर है कि देयर शुड बी नो वायलेशन और कोई इसमें ब्लैकमेलिंग नहीं होनी चाहिए। सर, किताबें चेंज करने के हवाले से अगर बात करें तो एक दो सवाल जो है जहन में आ रहे हैं। अगर हम देखें तो किताबें चेंज करने का जब सिलसिला शुरू होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा एक किताब हो सकती है चेंज एक साल में, या 2 किताबें। अब कुछ स्कूल्स ऐसे होते हैं वो गैर ज़रूरी तौर पर, जिस तरह से मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि इसको एक बिज़नेस के तौर पर लेते हैं, वो हर साल सारी की सारी किताबें चेंज कर देते हैं, एक क्लास की सारी किताबें जो है चेंज कर देते हैं। और जो कोई गरीब गुरबा इंसान होता है जिसका बच्चा पढ़ रहा होता है, उसको ये उम्मीद होती है कि अगले साल जो इसका बड़ा बच्चा है वो अपनी किताबें छोड़ेगा तो छोटा बच्चा जो है वो यूज़ कर लेगा। लेकिन सारी की सारी जब किताबें चेंज हो जाती हैं तो फिर से उसको दोनों बच्चों के लिए किताबें लानी पड़ती हैं। सवाल ये है कि 1 साल पहले हमने सरकार को प्रपोजल दिया था, जो हम दोबारा चाहते हैं कि दोबारा भी देना चाहेंगे गवर्नमेंट के साथ। फिर हम ये इशू उठाएंगे कि इसके लिए बाकायदा गवर्नमेंट एक कमेटी बनाए जिसमें प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के भी नुमाइंदे शामिल हों। किताबों के इशू पे प्रॉपर मॉनिटरिंग की ज़रूरत है, मैं ये चीज़ मानता हूँ। लेकिन ये कि स्कूल खामखा किताबें चेंज करते हैं, ऐसी भी बात सच नहीं है। ब्लैक शिप हर जगह होते हैं। अगर कोई ऐसी वायलेशन करता है तो उसके लिए कानून है, उसकी पकड़ होनी चाहिए कि खामखा किताबों को चेंज करना, या कोई वैल्यू एडिशन अपडेशन नहीं हुई है तो यूं ही चेंज करना, या खामखा पेरेंट्स पे वो बुक्स का लोड डालना, ये इसके हक में हम नहीं है। बल्कि हम सरकार से कहते हैं कि देयर शुड बी ए कॉमन करिकुलम, ठीक। और उसके साथ साथ ये सरकार की जिम्मेदारी है कि उसमें स्टेक होल्डर्स को और एक्सपर्ट्स की बाकायदा कमेटी हो जो इन चीज़ों को मॉनिटर भी करे, उन चीज़ों पे डिसीजन भी ले। अब ये है कि ये सरकार अब वही वो क्या कहते हैं ना, जो परसेप्शन मैनेजमेंट का काम कर रही है, या जो पब्लिक अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए कभी एक बयान देती है कभी दूसरा बयान देती है, इससे मसला देर पर हल नहीं हो गया। एजुकेशन का मामला है, देयर शुड बी नो पॉलिटिक्स इन एजुकेशन। एजुकेशन पॉलिटिक्स न्यूट्रल होनी चाहिए। सरकार को चाहिए कि वो इसमें एक रियलिस्टिक अप्रोच रखे। अगर कोई स्कूल वायलेट कर रहा है तो वायलेशन है, कोई उसको सपोर्ट नहीं करेगा, लेकिन उसके आड़ में उन स्कूलों को भी तंग न किया जाए जिन स्कूलों का कोई कसूर ही नहीं है, जो स्कूल चाहते हैं कि एजुकेशन प्रमोट हो। यहाँ के इकॉनमी स्कूल देख लीजिए किन हालात में काम कर रहे हैं, वो कंट्रीब्यूट ही तो कर रहे हैं ना। अदरवाइज एजुकेशन तो बाकायदा सरकार का काम है, ये प्राइवेट सेक्टर का काम नहीं है। प्राइवेट सेक्टर कम्प्लीमेंट कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है। इतने हज़ारों करोड़ों की इन्वेस्टमेंट, इतना प्राइवेट सेक्टर ने सब कुछ एक तरह से दाव पे लगाया है, और उनकी प्रॉपर्टीज़, उनके बैंक लोन्स, उसमें वो कंपोनेंट सरकार को इग्नोर नहीं करना चाहिए कि ये अल्टीमेटली कंट्रीब्यूशन है, एक कम्प्लीमेंट कर रही है गवर्नमेंट के एफर्ट्स को।
سر اور ایک سوال، جس طرح سے یونیفارمز کا بھی انہوں نے ذکر کیا تھا اس میں کہ یونیفارمز جو ہیں وہ بھی نہ چینج ہوں، اگر مطلب غیر ضروری طور پر وہ چینج نہ ہو، یا یہ بھی کہا تھا کہ یونیفارمز جو ہیں وہ ہر جگہ اویلیبل ہونی چاہیے. لیکن کچھ اسکولز ہوتے ہیں جن کے پرٹیکولر ٹیگز ہوتے ہیں یونیفارم پہ لگے ہوئے یا بیچس وغیرہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ زیادہ تر پریفر کرتے ہیں اپنے اسکولز میں وہ بیچنا، کیونکہ انہوں نے اپنا ایک مینوفیکچرنگ وغیرہ یونٹ بھی لگایا ہوتا ہے اس کے پیچھے. اب جب سرکار نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ یہ کہیں پر بھی اویلیبل ہونی چاہیے، تو کس طرح سے اس موو کو؟ یونیفارم کے تعلق سے بھی ہم نے اسکولوں کو باقاعدہ پہلے ہی کہا ہے، سرکولر بھی باقاعدہ پچھلے سال ہم نے ایشو کیا ہے کہ جو بھی یونیفارم آپ پرسکرائب کریں وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہونی چاہیے، اور اوپن مارکیٹ میں. یہ نہیں کہ آپ کوئی ایسا لوگو بنائیں گے کہ جو دوسرا کوئی اس میں نہ بنا پائے، ویسے ایسی کوئی بات ہے نہیں. لیکن یہ کہ اگر کوئی اسکول ایسا کر رہا ہے جس کو ہم کہتے ہیں یہ تو ان اے وے کہتے ہیں ناجائز فائدہ اٹھانا، ہم اس کے بالکل حق میں نہیں ہے. اسکول کو چاہے یونیفارم بزنس، ہاں یونیفارم اسکول اپنے میس میں اویلیبل رکھے، یہ تو سپریم کورٹ نے الاؤ کیا ہے. سی بی ایس ای اسکول تو ویسے بھی باقاعدہ ٹک شاپس الاؤڈ ہیں، سپریم کورٹ نے باقاعدہ الاؤ کیا ہے. اس میں کسی کو حرج نہیں ہونا چاہیے کہ یونیفارم اسکول میں بھی اویلیبل ہو لیکن اوپن مارکیٹ میں بھی اویلیبل. جو اسکول سے لینا چاہے لے لے، جو اسکول سے نہیں لینا چاہے باہر بھی اویلیبل ہونی چاہیے. بلکہ اسکول کو باقاعدہ پیرنٹ کو ایک لسٹ فراہم کرنا چاہیے کہ یہ کتابیں ہیں، یہ یونیفارم ہے، آپ جہاں سے لینا چاہو آپ لے سکتے ہو. آخر میں 2 سوال ہیں آپ سے میں پوچھوں گا. ایک تو کتابوں کے حوالے سے ہے، جس طرح سے ہم نے بات کی کتابوں کی جو چینج ہوتی ہے، جو بدلی ہوتی ہے ہر سال. دوسرا یہ کہ اگر ہم دیکھیں پرائیویٹ اسکولز میں جو کتابیں بچوں کو پڑھائی جاتی ہیں بہت چھوٹی کتابیں ہوتی ہیں، زیادہ سے زیادہ 10-20 پیج ان کے ہوتے ہیں، لیکن ان کی قیمت جو ہوتی ہے 300 350 400 سے بھی ہوتی ہے. اس کو کیسے؟ اس کے لیے آپ ضرور آواز اٹھائیں. آخرکار لیگل میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ کا کام کیا ہے؟ ان کا کام ہے کتابوں کی ریٹ چیک کرنا، دیکھنا کہ کوئی ایم آر سی پہ زیادہ تو نہیں بیچ رہا ہے یا کسی نے نقلی لیبل تو اس پہ نہیں چڑھائی ہے. اس کے لیے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ ہم اس کے حق میں ہیں کہ لیٹ لا ٹیک اٹس اون کورس، اور باقاعدہ لیگل میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ یا جو بھی کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے وہ دیکھے کہ کہیں کتابوں کے نام پہ کوئی انلیگل بزنس تو نہیں ہو رہا ہے. اس میں اسکول کا کوئی رول نہیں ہے، کیونکہ اسکول نہ کتاب چھاپتا ہے نہ بناتا ہے. ہاں یہ جو میڈیا میں آتا ہے کہ اسکول والے خود ہی لیبل لگاتے ہیں، اگر کوئی ایسا اسکول کر رہا ہے تو وہ وائلیشن ہے، ہم اس کے حق میں نہیں ہیں. سر ایڈمیشن فیس اب جب ایگزامس وغیرہ ہو رہے ہیں، بند ہو چکا ہے. اب ایڈمیشن فیس وغیرہ اگر ایڈمیشن فیس کوئی اسکول لے رہا ہے ہمارے پاس کمپلین کرے اور ہم دیئر اینڈ دین اس چیز کو ڈیسائیڈ کریں گے. ایڈمیشن کے نام پر ڈونیشن لیتے ہیں تو وہ بھی وہی چیز ہوگی. نہیں، اگر ڈونیشن ہے، دیکھیے کوئی نہ کوئی ثبوت اس کے پاس ہوگا، چاہے ریکارڈنگ ہو چاہے کچھ بھی ہو. ہم بالکل ڈونیشن اور ایڈمیشن فیس کے بالکل حق میں نہیں ہیں، کیونکہ وہ ایک بار ڈیسائیڈ ہو چکا. ہاں اس وقت حالت ہے کہ سکول بھی اس وقت بہت ساری کرائسس میں آ رہے ہیں، لیکن اس کے لیے ہم گورنمنٹ سے بات چیت کر رہے ہیں. جب تک ایڈمیشن فیس بین ہے تب تک ہم نے اسکولوں کو کہا کہ کوئی ایڈمیشن فیس چارج نہ کیا جائے، خاص کر کیپٹیشن فیس. چلیے بہت بہت شکریہ سر. جی تھینک یو. تو ناظرین کرام، یہ ہمارے ساتھ تھے پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ جی انوار صاحب، جن کے ساتھ ہم نے بات کی اور جو ریسنٹ اور جو ہاٹ ٹاپک ہے، جو پرائیویٹ اسکولز جو بہت جگہوں پر کتابیں بیچتے ہیں اور غیر ضروری طور پر کتابیں ہر سال چینج کر دی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے غریب اور غربا جو پیرنٹس ہوتے ہیں انہیں کافی زیادہ دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور فیس وغیرہ پر بھی ہم نے بات کی. ناظرین کرام، اس حوالے سے آگے بھی آپ تک اپڈیٹس جو ہیں پہنچاتے رہیں گے، آگے بھی آپ تک خبریں پہنچاتے رہیں گے. فی الحال کے لیے دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے جے کے نیوز پوائنٹ.